शैतान के सजदे से इनकार करने की असली वजह क्या थी? गुनाह और नाफरमानी की बुनियाद रखने वाला कौन है? इन सवालों के जवाब को जानने की कोशिश करेंगे आज के एपिसोड में। नाज़रीन इकराम, सलाम अलैकुम। तफसीर नूर के इस कुरानी सफ़र में एक मरतबा फिर से आप सभी को खुशामदीद अर्ज़ करते हैं। आज हम सूरह आराफ की मज़ीद 2 आयतों की तफसीर के साथ आपके सामने हाजिर हुए हैं। तो चलिए चलते हैं आज की पहली आयत यानी आयत नंबर 11 की तफसीर को जानने के लिए उसके तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। किताब अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही वलियतज़क्कर उलुल अलबाब। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द ख़लक़नाकुम थुम्मा सव्वरनाकुम थुम्मा क़ुलना लिलमलाइकति इसजुदू लिआदम फसजदू इल्ला इब्लीस लम यकुन मिनस साजिदीन। बेशक हमने तुम्हारी तख्लीक का आगाज किया और फिर तुम्हारी सूरतगरी की। उसके बाद फरिश्तों से कहा कि आदम के सामने सजदरीज हो जाओ। चुनांचे सब ने सजदा किया सिवाय इब्लीस के कि वो सजदा करने वालों में से न था। तो ये थी आय करीमा की तिलावत और उसका तर्जुमा। आइए बढ़ते हैं आय करीमा के नुकात की जानिब। पिछली आयत में इंसान के जमीन पर हुकूमत और उसके अख्तियार की बात हो रही थी, जबकि इस आयत में इंसान के मानवी मर्तबे की तरफ इशारा किया जा रहा है कि तमाम फरिश्तों ने उसको सजदा किया। जब तमाम फरिश्ते अल्लाह ताला के फर्मा बरदार हैं और उन्होंने आदम को सजदा किया, तो इंसान के लिए मुनासिब नहीं है कि वो फर्मा बरदार न रहे और खुदा को सजदा न करे। हर कोई तुम्हारी वजह से नेमत हासिल कर रहा है और फर्मा बरदारी कर रहा है, तो क्या ये इंसाफ होगा कि तुम फर्मा बरदारी न करो? इस आयत में फिर से इंसान को मुखातब करार दिया गया है, लेकिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम के लिए सजदे का जिक्र किया गया है। शायद इस बात की तरफ इशारा है कि हर इंसान मस्जूदे मलाइका होने की सलाहियत रखता है। इस आयत से लेकर बाद की 14वीं आयत तक हजरत आदम अलैहिस्सलाम की दास्तान बयान की गई है। एक यहूदी शख्स ने हजरत अली अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों से फरमाया आदम के लिए सजदा करो, तो क्या पैगंबर इस्लाम के लिए भी ऐसा एहतराम किया गया? हजरत अली अलैहिस्सलाम ने जवाब में फरमाया अल्लाह ताला ने पैगंबर इस्लाम को इससे बड़ी फजीलत अता फरमाई है कि परवरदिगार आलम अपनी तमाम बड़ाई और फजीलतों के साथ अपने तमाम फरिश्तों के साथ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूदो सलाम भेजता है और मोमिनीन की तरफ से पैगंबर अकरम पर भेजे गए दुरूदो सलाम को अपनी इबादत शुमार किया है। एहतिजाज तबरसी जिल्द 1 सफ़ा 204। तो हमने आय करीमा के नुकात को जान लिया है। आइए जानते हैं आय करीमा में क्या पैगाम बयान किए गए हैं। नंबर 1, इंसान को कई मरहले में खल्क किया गया है। नंबर 2, इंसान में उस मकामो मंजिलत तक पहुंचने की सलाहियत मौजूद है कि वो मस्जूदे मलाइका बन सकता है। नंबर 3, अगर खुदा के हुक्म से गैर खुदा को सजदा किया जाए तो वो शिर्क नहीं है। तो ये थी आयत नंबर 11 की तफसीर। आइए बढ़ते हैं आयत नंबर 12 की तफसीर की तरफ। तो सुनते हैं आयत की तिलावत और उसके तर्जुमे को। قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين। खुदा ने इब्लीस से फरमाया जब मैंने तुझे सजदे का हुक्म दिया तो किस चीज ने तुम्हें सजदे से रोका? तो उस यानी शैतान ने कहा मैं उससे बेहतर हूँ, मुझे तूने आग से पैदा किया है और उसे खाक से पैदा किया है। तो हमने आय करीमा की तिलावत और उसके तर्जुमे को जान लिया है। आइए जानते हैं आय करीमा में क्या नुकात बयान किए गए हैं। नुकात।
فرشتوں کا جناب آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کی وجہ خدا کا حکم تھا۔ انسان کی ذاتی صلاحیت تھی، اس کی جنسیت اور ظاہری ڈھانچہ وجہ نہیں تھی۔ شیطان نے اپنی نافرمانی کی وجہ پیش کرتے ہوئے مغالطہ اور غلط قیاس سے کام لیا اور کہا میں آدم سے برتر ہوں کیونکہ میں آگ سے ہوں اور آدم مٹی سے ہے۔ اگرچہ ان میں سے ہر ایک کا خاص اثر ہے، لیکن حقیقت میں اس نے غلط دعوے کے ساتھ خالق اور حکیم پروردگار کے حکم سے نافرمانی کی۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک پائے جانے والے انسان کے مقام کو نظر انداز کر دیا۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 30۔ انسان میں پائی جانے والی الہی روح کے سامنے اکڑ کر کھڑا ہو گیا۔ ہم میں سے کئی افراد ایسے ہیں کہ کئی جگہ پر دینی احکام کے مقابلے میں ڈٹ جاتے ہیں، ان کی حکمت اور فلسفے کو نظر انداز کرتے ہوئے ظاہر کو دیکھتے ہوئے اپنی عقل کے مطابق جانچتے ہیں۔ جب کسی حکم کے بارے میں کوئی واضح دلیل تلاش نہیں کر پاتے تو اسے قبول نہیں کرتے اور اس سے لاپرواہ ہو جاتے ہیں۔ کبھی کبھی ایک جیسی دکھنے والی چیزوں یا مسئلے کو آپس میں کمپیریزن کرتے ہوئے ان پر ایک جیسا حکم لگا دیتے ہیں۔ اسی لیے احکام کے استنباط میں قیاس جائز نہیں ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام ہمیشہ ابو حنیفہ کے قیاس کی مذمت کیا کرتے تھے۔ تفسیر نمونہ۔ تو یہ تھے آیہ کریمہ کے بہترین نکات۔ آئیے بڑھتے ہیں آیہ کریمہ کے اہم پیغامات کی طرف۔ نمبر 1، حکم جاری کرنے سے پہلے عدالت میں پیش کیا جانا اور تفتیش کرنا ضروری ہے۔ نمبر 2، گناہ اور نافرمانی کی بنیاد رکھنے والا شیطان ہے کیونکہ سب سے پہلی نافرمانی اس کی طرف سے کی گئی۔ نمبر 3، مسئلے کو واضح بیان کیے بغیر سزا دینا غلط ہے اور جب تک حکم واضح نہ کر دیا جائے باز پرس اور سزا نہیں دی جا سکتی۔ نمبر 4، شیطان جناب آدم کے سامنے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں ڈٹ گیا۔ چنانچہ دوسری آیت میں پڑھتے ہیں فَفَسَقَ عَنْ أَمْرٍ، سورہ کہف آیت نمبر 50۔ نمبر 5، انسان کی طرح شیطان پر کچھ فرائض ہیں اور اس کے پاس اختیار بھی ہے۔ نمبر 6، خدا کے حکم کی اطاعت کرنا ہی اصل معیار ہے، ورنہ عمر، نسل یا سابقہ اور اس کے علاوہ کچھ بھی معیار نہیں ہے۔ نمبر 7، فیصلہ کرنے سے پہلے مجرموں کو اپنی بات کرنے کا موقع دیا جانا چاہیے۔ نمبر 8، انسان کے ملکوتی پہلو کو نظر انداز کرنا اور صرف ظاہری اور جسمانی پہلو کو نظر میں رکھنا جو کہ مادی لوگوں کا مسلک ہے، شیطانی صفت ہے۔ نمبر 9، غرور اور تکبر کا خطرہ اس حد تک ہے کہ یہ مخلوق خدا کو اس کے خالق و مالک کے سامنے لا کھڑا کرتا ہے۔ نمبر 10، اللہ تعالیٰ کی خالقیت کو قبول کر لینا ہی کافی نہیں ہے، اطاعت کرنا اور تسلیم ہو جانا بھی ضروری ہے۔ شیطان پروردگار عالم کی خالقیت کو قبول کرتا تھا لیکن اس نے اپنے پروردگار کی اطاعت نہیں کی۔ نمبر 11، نسل پرستی شیطانی عمل ہے۔ نمبر 12، شیطان نے واضح اور روشن فرمان کے مقابلے میں اپنی ذاتی رائے پر عمل کیا۔ اصطلاح کے مطابق اس نے نص کے مقابلے میں اجتہاد کیا۔ شیطان نے قیاس کے طریقے پر عمل کیا جس کی کوئی علمی بنیاد نہیں ہے بلکہ اس کی بنیاد صرف گمان پر ہے۔ تو ناظرین، آج کے ایپیسوڈ میں ہم نے یہ جانا کہ شیطان ہی ہر گناہ اور نافرمانی کی بنیاد رکھنے والا ہے۔ شیطان کے سجدے سے انکار کرنے کی وجہ اس کا غلط قیاس تھا جس میں اس کا تکبر اور غرور باقاعدہ جھلک رہا تھا۔ تو اس رمضان سبیل قرآن کے ساتھ قرآن پڑھیں بھی اور سمجھیں بھی۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے شکریہ۔ خدا حافظ۔ سبیل قرآن، قرآنی سماج کی پہچان۔